अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमए करंट न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। वज़ीर आज़म मोदी ने तेलुगु ज़बान में कहा कि वो तारीख़ी शहर वरंगल आकर खुश हैं। मोदी ने कहा कि मरकज़ गुज़िश्ता 9 सालों से तेलंगाना की तरक्की के लिए अनथक मेहनत कर रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की में तेलंगाना का रोल अहम है। वरंगल में जलसे आम से खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी ने केसीआर हुकूमत को बदउनवान हुकूमत करार दिया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में बदउनवानी से पाक कोई प्रोजेक्ट नहीं है और TSPSC स्काम के बारे में सब जानते हैं। मोदी ने इंकशाफ किया कि मरकज़ी तहकीकाती एजेंसी KCR के बदउनवानियों पर नज़र रखी हुई है। मोदी ने कहा है कि कांग्रेस की बदउनवानी पूरे मुल्क में मशहूर है और BRS की बदउनवानी पूरी रियासत में मशहूर है। उन्होंने कहा कि आइंदा इंतखाबात में तेलंगाना में BRS और कांग्रेस का सफाया हो जाएगा। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा है कि BJP आइंदा असम्बली इंतखाबात में तेलंगाना में BRS और कांग्रेस का सफाया करेगी। उन्होंने कहा कि BJP ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात में ट्रायल दिखाया है और आने वाले इंतखाबात में पूरी फिल्म दिखाएंगे। उन्होंने तेलंगाना के वरंगल में मुनक़िदा जलसे से खिताब करते हुए कहा कि जब मुल्क में BJP के पास 2 पार्लियामेंट्री सीटें थी तो उसमें से एक हल्का हनमकुंडा की थी। उन्होंने कहा कि वो तेलंगाना की तरक्की के लिए 9 सालों से सख्त मेहनत कर रहे हैं। तेलंगाना की तरक्की BJP का मकसद है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की में तेलंगाना का अहम रोल है। उन्होंने कहा कि माजी के मुकाबले तेलंगाना में सरमायाकारी में नुमाया इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि इन सरमायाकारी का फ़ायदा तेलंगाना के नौजवानों को पहुंच रहा है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत हर वक्त इन पर तनकीद करती हैं। यहाँ की हुक्मरान बदउनवान जमात सियासत को फ़रोग दे रही है। उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर राव हुकूमत को बदउनवान करार दिया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में एक भी प्रोजेक्ट ऐसा नहीं है जिसमें बदउनवानी के इल्ज़ामात ना हों। उन्होंने कहा कि पहले 2 रियासतों के दरमियान तरक्की के माहदे होते हैं और अब 2 रियासतों के दरमियान करप्शन के माहदे हैं। BRS हुकूमत को करोड़ों रुपए की करप्शन के इल्ज़ामात का सामना है और अब ये सब बेनकाब हो चुके हैं। आवाम को इनसे चौकस रहने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि कभी नहीं सोचा था कि तेलंगाना ख़ानदानी राज में जा रहा है। उन्होंने वाज़ेह किया कि ख़ानदानी जमातों का पूरा DNA करप्ट है। BRS हुकूमत ने इन मकासद को तबाह कर दिया जिनके लिए रियासत बनाई गई थी। वहीं दूसरी जानिब चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का इस्तकबाल करने नहीं पहुंचे। उन्होंने वज़ीर आज़म के शहर हैदराबाद में आमद पर इनका रिवायती इस्तकबाल नहीं किया, जबकि गवर्नर तमिलिसाई सुरेंद्र राजन के अलावा मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी और BJP के दीगर कायदीन ने मोदी का हकीमपेट एयरफोर्स स्टेशन पर इस्तकबाल किया। BRS ने कल ही वज़ीर आज़म के प्रोग्राम में हिस्सा न लेने का ऐलान किया था। मुस्लिम पर्सनल लॉ, जिसकी असास शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 है, इससे हमारे मुल्क में मुसलमानों के मजहबी शनाख्त मुतालिक है। इनमें से बेशतर अहकाम कुरान मजीद की सिरे आयात और मोतबर अहादीस से साबित है। इसीलिए इन पर उम्मत का इज्तिमा व इत्तेफाक है। इसलिए मिल्लत इस्लामिया हिंद का हुकूमत हिंद से मुत्तफ़िक़ा मुतालिबा है कि वो मुस्लिम पर्सनल लॉ को मुतासर करने वाले कानून यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने का इरादा तर्क कर दें और दस्तूर की बुनियादी हुकूक के तहत मुल्क के तमाम लोगों को अपने मज़हब पर अमल करने की जो आज़ादी दी गई है इसका एहतराम करें। मुसलमानों से अपील की जाती है कि वो 22वीं लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने यूनिफॉर्म सिविल कोड के सिलसिले में मुल्क के शहरियों से जो राय तलब की है इनको ज़रूर जवाब दें। अपने जवाब में ये वादे करें कि यूनिफॉर्म सिविल कोड ख़त्तन कबूल नहीं है। कोशिश करें कि 14 जुलाई से पहले हर तंजीम अपनी तंजीम की तरफ से और हर शख्स अपनी इनफरादी हैसियत से लॉ कमीशन तक ईमेल या किसी और ज़रिए से अपना जवाब पहुंचा दे।
تلنگانہ کے ضلع عادل آباد کے گوڈا ہتنور منڈل کے میکلا گنڈی میں ایک بھیانک سڑک حادثہ پیش آیا جس میں 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ ان 4 لوگوں کی نعشوں کو عادل آباد کے رمس مردہ خانہ میں منتقل کیا گیا ہے۔ ایچوڑا کے انچارج CI کرن کمار نے نعشوں کا معائنہ کیا۔ اتر پردیش میں قاضی صاحب نے شادی کی تقریب میں مہمانوں کو ڈانس کرتا دیکھ کر نکاح پڑھانے سے ہی انکار کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق قاضی صاحب نے ایک شادی کی تقریب میں مہمانوں کو DJ کی دھن پر ڈانس کرتے دیکھا اور نکاح پڑھانے سے انکار کر دیا۔ یہ واقعہ اتر پردیش کے ضلع بہرائچ میں پیش آیا جہاں سکندر نامی قاضی صاحب شادی کی محفل میں غیر شرعی حرکت کرنے پر مہمانوں کی کلاس لی اور نکاح پڑھانے سے ہی انکار کر دیا۔ مہمانوں نے قاضی صاحب سے معذرت کی۔ دولہے میاں کے والد نے قاضی مولانا سکندر صاحب کی منت سماجت کی اور مہمانوں کے ڈانس کرنے پر معافی مانگی، جس کے بعد قاضی صاحب نے دوبارہ اس طرح کی غلطی نہ کرنے کی تاکید کی اور نکاح پڑھایا۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی اور جبکہ صارفین کی جانب سے قاضی صاحب کی خوب تعریف کی جا رہی ہے۔ سویڈن حکومت کا قرآن پاک کی بے حرمتی کو غیر قانونی قرار دینے پر غور شروع کر دیا۔ سویڈن کے وزیر انصاف کا کہنا ہے کہ حالیہ واقعات سے سویڈن کی داخلی سلامتی کے خطرات میں اضافہ ہوا ہے۔ قرآن کریم کی بے حرمتی کے واقعے کے خلاف عالمگیر سطح پر احتجاج کیے جانے کے بعد سویڈن نے قرآن کریم اور دیگر مقدس صحائفوں کی بے حرمتی کو جرم قرار دینے پر غور شروع کر دیا۔ سویڈن کے وزیر انصاف گورنر اسٹومر کے مطابق قرآن پاک کی بے حرمتی کے حالیہ واقعے نے سویڈن کی سلامتی کو نقصان پہنچایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سویڈن کی حکومت اس بات کا جائزہ لے رہی ہے کہ آیا وہ قرآن پاک یا دیگر مقدس کتابوں کی بے حرمتی کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہیں۔ واضح ہے کہ دنیا بھر میں سویڈن میں قرآن کریم کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ فوٹو تھراپی کے ذریعے علاج کے دوران نومولود بچے کی ناک کا ایک حصہ نکل گیا، جس پر بچے کے والد نے ڈاکٹرز پر مبینہ لاپرواہی کا الزام عائد کرتے ہوئے پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ یہ واقعہ حیدرآباد میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق کالے پتھر کے رہنے والے عمران نامی شخص نے نارائن گوڑا پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی کہ ان کی بیوی کی ڈیلیوری کنگ کوٹھی کے ایک مشہور خانگی دواخانے میں ہوئی۔ فوٹو تھراپی کے لیے نومولود کو NICU میں رکھا گیا۔ فوٹو تھراپی کے دوران نومولود کی ناک کا کچھ حصہ سرخ ہو گیا اور ناک کا کچھ حصہ گر گیا۔ شکایت میں کہا گیا ہے کہ ابتدا میں تو ڈاکٹرز نے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے علاج کے اخراجات برداشت کرنے اور پلاسٹک سرجری کروانے کا طے خود دیا۔ شکایت کنندگان کی جانب سے میڈیکل رپورٹس طلب کر لی گئی ہے اور اس کے بعد انکار کیا گیا اور مبینہ طور پر سنگین نتائج کی دھمکی دی گئی۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر لیا ہے اور مصروف تحقیقات ہے۔ بھائی میرے کو جو ہے نا 13 سال کے بعد اولاد ہوئی، فرنانڈیز ہاسپٹل میں جو ہے نا میں ان کا ٹریٹمنٹ کرایا اور بیبی پیدا ہونے کے بعد within 1 گھنٹے کے بعد بیبی کی نوز فرنانڈیز ہاسپٹل والے پوری ڈیمیج کر دی اس کی نوز۔ اب ڈیمیج کرنے کے بعد ہم آپ کو کیا بولے کہ کچھ بھی بڑا ایشو نہیں ہے، تھوڑے دن میں ٹھیک ہو جائے گا، تھوڑے دن میں ٹھیک ہو جائے گا بول کے 10 دن ہو گئے۔ 10 دن کے بعد پوری نوز بلیک ہو گئی۔ بلیک ہونے کے بعد جو ہے نا ہم لوگ پوچھے یہ پورا بلیک ہو گئی بول تو وہ بولے کھپلی نکل جاتی، کھپلی نکلنے کے بعد بیبی اوکے ہو جاتا بول کر بولے تو ٹھیک ہے بول کے بولے۔ پھر جب کھپلی نکلی تو پوری بیبی کی جو ہے نا پوری نوز آدھی نکل ہی گئی۔ اب اس کے بعد ہم لوگ بولے تو لوگ بول رہے ہیں کہ سرجری کرتے وہ کرتے یہ کرتے بول رہے ہیں، وہ بھی آفٹر 14 ایئرس کے بعد۔ اور ان لوگ جا کے بات کرنے کے بعد ہم لوگوں کو بولے تو صرف اونلی نوز کے ریلیٹیو کرتے بول رہے ہیں۔ اور شہباز بھائی جا کے بات کر کے شہباز بھائی بولے خالی نوز کے ریلیٹیو کرے تو دوسرے چیزوں پہ افیکٹ پڑا تو کیا، تو اس کا کوئی آنسر نہیں دیے وہ لوگ۔ اور کچھ بولے تو ڈاکٹراں جو ہے نا ان لوگوں کے حساب سے کام کر رہے ہیں لوگ، اور ہر بچے کو وہاں پہ ہاسپٹل میں جتنے بھی بچے پیدا ہوتے ہیں کچھ NICU میں لے کے جا رہے ہیں، 4-4 5-5 دن رکھ کے 3-3 4-4 لاکھ روپے لوگوں سے کھینچ لے رہے ہیں۔ فرنانڈیز ہاسپٹل میں فتح نامی ایک انفینٹ چھوٹے سے معصوم بچہ جو 1 دن کا تھا، اس کی ہاسپٹل کی میڈیکل نیگلیجنس کی طرف سے اس کی ناک کو بہت بڑا ڈیمیج پہنچا۔
लड़के के वालिद मोहम्मद इमरान 2 दिन पहले जब उससे कांटेक्ट करे तो हम हॉस्पिटल के इंतज़ामिया से उस बारे में बात करें और इंतज़ामिया ने ये कहा कि ये गलती हमसे हुई है। जब उनसे ये कहा गया कि हॉस्पिटल में जब इतना बड़ा मेडिकल नेग्लिजेंस का केस है तो उन लोगों ने तमाम फाइनेंशियल जिम्मेदारी सिर्फ नाक की लेने की बात की। जब हमने उनसे पूछा कि अगर ये नाक की वजह से जिगर, लीवर, गुर्दों का प्रॉब्लम होगा तो उन लोगों ने उससे साफ इनकार कर दिया। इसके बाद हम तेलंगाना के हेल्थ मिनिस्टर जनाब हरीश राव साहब से मुलाकात करने की कोशिश की, उनको एक मेमोरेंडम दिया और हैदराबाद के कमिश्नर ऑफ पुलिस और डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और डायरेक्टर ऑफ मेडिकल एजुकेशन को भी ऑलरेडी एक कंप्लेंट देने के बाद आज हम लड़के के वालिद इमरान के साथ यहाँ पर नारायणगढ़ पुलिस स्टेशन पहुँचे। उनकी फैमिली और उनके ख़ानदान वालों के साथ हम यहाँ पर पहुँचे और इंस्पेक्टर पुलिस नारायणगढ़ और डीसीपी जो जोन के हैं, हम उनसे पुरजोर मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर एफआईआर कर उन डॉक्टर्स को गिरफ्तार किया जाए और फर्नांडिस हॉस्पिटल में जो हॉस्पिटल माफिया जो हैदराबाद में चलाया जा रहा है, मासूम लोगों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। कोविड आने के बाद से हॉस्पिटल का धंधा उरूज पर है और कई अस्पताल हैदराबाद में ऐसे हो गए हैं जो लोगों को खसाई की तरह लोगों से पैसा वसूल कर रहे हैं और गलत ट्रीटमेंट कर रहे हैं। और इसी के साथ नाज़रीन खबरनामा यहीं इख्तिताम पजीर होता है। हमें सारी टीम के साथ इजाज़त दीजिए और हाँ, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसी के साथ हमें इजाज़त